अस्सलाम वालेकुम। ये जॉब्स जो आज लेकर आया हूँ पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की, इसके अलावा और भी बहुत सारी जॉब्स हैं जी। ये 3 मार्च 2024 की जंग अखबार में जॉब्स आ गई हैं जी, लेटेस्ट जॉब्स हैं जी। तो मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा कौन कौन सी मुख्तलिफ जॉब्स हैं जी। आप देख सकते हैं कुछ गवर्नमेंट प्राइवेट इदारों में जॉब्स हैं जी। तो इससे पहले मैं आपको अपना तारफ़ कराता चलूँ, ये मेरा चैनल है पाकिस्तान जॉब 286 के नाम पर। इस पर लेटेस्ट जॉब जो भी अनाउंसमेंट होती है, मैं पाकिस्तान पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर जो भी प्राइवेट गवर्नमेंट जो भी जॉब अनाउंसमेंट होती है, तो इस पर मैं अपडेट करता रहता हूँ। आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें। जो पहली दफ़ा देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन लोगों तक पहुँचे जिनको जॉब की ज़रूरत है। दोस्तों, मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ ये फॉर एग्जांपल, एक मैं आपको ये साथ ये बता दूँ, ये जॉब्स जो मैं आप पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की है इंटेलिजेंस ऑफिसर की। ये 14 स्केल है। ये इसका ये टोटल पोस्ट है 43। तो जिनका ग्रेजुएशन है सेकंड डिवीजन के साथ वो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप देख सकते हैं या हायर एजुकेशन कमिश्नर की कोई कमीशन में किया हुआ है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट है 40 साल मेल के लिए और फीमेल के लिए 43 साल। तो पूरे पंजाब से अप्लाई कर सकते हैं, कहीं भी पोस्टिंग हो सकती है पंजाब के अंदर। तो ये टेस्ट रेटर है। इसके अलावा और भी जॉब्स हैं जी। पंजाब काउंसिल ऑफ द आर्ट्स इंफॉर्मेशन कल्चर डिपार्टमेंट, एक पोस्ट है असिस्टेंट डायरेक्टर की। ये है असिस्टेंट डायरेक्टर की 4 पोस्टें हैं फिनांस एंड अकाउंट्स में। इसके अलावा है जी पंजाब जर्नलिस्ट हाउसिंग फाउंडेशन में जॉब्स है जी। आप देख सकते हैं एक पोस्ट है इसकी, ये एडमिनिस्ट्रेटर की है। और नेक्स्ट है हाउसिंग अर्बन की है, 2 पोस्ट हैं। ये है नॉन फार्मल बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट की असिस्टेंट डायरेक्टर की 4 पोस्ट हैं। और ड्यूटी डायरेक्टर की यह है जनाब, आप देख सकते हैं 2 पोस्ट हैं जी। इसके अलावा और भी पोस्ट हैं, मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये जो जॉब्स हैं जी, ये कुछ जॉब्स आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, जो भी जॉब्स आपने अप्लाई करना है तो उसका तरीकाकार ये है कि आप अपनी एक अच्छी सीवी बनाएं और लेटेस्ट डॉक्यूमेंट पीडीएफ फाइल तैयार करें। आपको जो अप्लाई करने से पहले आपको दरकार होंगे ये अल खिदमत राजी हॉस्पिटल कैरियर अपॉर्चुनिटी असिस्टेंट मैनेजर क्वालिटी इंश्योरेंस की जॉब्स है जी। आप देख सकते हैं और भी बहुत सारी जॉब्स हैं जी, ये गवर्नमेंट। इसके अलावा आप देख सकते हैं रोज़गार के मौके, ये हैवी इंडस्ट्री टेक्सटाइल, ये कैंट में है। ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन हुकूमत पाकिस्तान की। ये ये जो जॉब्स हैं जी, ये आप देख सकते हैं एक पोस्ट है इसकी। और यहाँ पे आप अप्लाई करने से पहले आप इस वेबसाइट पे अप्लाई कर सकते हैं www.hit.gov.pk पर। इसके अलावा आप देख सकते हैं इंजीनियर डेवलपमेंट, ये बोर्ड, ये डेवलपमेंट की ये जॉब्स है जी। एक एक पोस्ट है इनकी, आप देख सकते हैं एडवाइज़र की है, अकाउंट ऑफिसर की है, बिजनेस डेवलपमेंट रिसर्च असिस्टेंट की है। तो आप विजिट कर सकते हैं इस वेबसाइट पे। नेक्स्ट जो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ ये जॉब्स जो, दोस्तों मेरे साथ रहिएगा, मेरे वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। मैं आपके साथ ये आप देख सकते हैं कुछ यूनिवर्सिटी एडमिशन है, आप ये पीएचडी एडमिशन प्रोग्राम है। तो इसके अलावा और भी ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान, आप देख सकते हैं अखबार को ओपन करके आप ये इसको चेक कर सकते हैं। जो जॉब्स हैं जी, ये आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ। ये है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान फेडरल की जॉब्स है जी। आप देख सकते हैं ये एजुकेशन डिपार्टमेंट में जॉब्स है जी। एलिमेंट्री स्कूल टीचर्स की मेल, इसका स्केल है 14। ये आप देख सकते हैं फेडरल स्कूल की जॉब्स आ गई हैं जी। ये फिजिक्स 10 वैकेंसी हैं, फिजिक्स जो सब्जेक्ट है 10 वैकेंसी हैं, केमिस्ट्री 3 है, बायो 8 है, कंप्यूटर साइंस की 6 है, मैथमेटिक्स की ये 20 है, और इंग्लिश टीचिंग की 20 है। और हिस्ट्री पाक स्टडी यानी कि मुतालिब पाकिस्तान और इस्लामिक हिस्ट्री की 21 हैं। उर्दू की 7, टोटल 102 पोस्ट हैं जी। आप देख सकते हैं कोटा डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे पंजाब में 3। और इसके अलावा मेरिट जो 7 है इस्लामाबाद में, और मिनॉरिटी कोटा 50% या डिसेबिलिटी 1 है।
और सिंध اربن میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک منارٹی ہے اور ایک ڈسیبل ہے، اور سندھ 4، رولر کی 5 ہیں، بلوچستان میں 4، فاٹا 2، گلگت بلتستان 1، آزاد جموں کشمیر 1، جن کا جو کرائٹیریا ہے ایلیجیبلٹی سیکنڈ کلاس یعنی کہ سیکنڈری کلاس گریڈ سی ہونا چاہیے، بیچلر ڈگری یعنی کہ بی اے آپ کے پاس مسٹ ہو، اور 18 سے 25 سال تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایلیمنٹری اسکول ٹیچر EST فیمیل کے لیے، وہ پہلے میل کی تھی، اب یہ فیمیل کی، فزکس 4، کیمسٹری 3، بایو 6، کمپیوٹر سائنس 21، اور میتھمیٹکس 33، انگلش 37، ہسٹری پاک اسٹڈی 21، اردو 10، ٹوٹل 135 ہے، یعنی کہ ٹوٹل ویکینسی 135، یہ گرینڈ ٹوٹل ملا کے میل اور فیمیل دونوں کو ملا کے 237 پوسٹ ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس سے اپلائی کرنے سے پہلے آپ نے یہاں پہ یہ ہدایات لازمی آپ نے نوٹ کر لینی ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی جابز ہے، کیریئر اپرچونیٹیز یہاں پہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر دوں۔ یہ اپلیکیشن میٹر فار یہ ہے یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پوسٹ، یہ رجسٹرار کی ہے، SPS 12، یہ ایج لمٹ ہے 50 سال، ڈائریکٹر میڈیکل ایجوکیشن کی ہے 50 سال، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ساری جابز ہیں جی، اس کے علاوہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ CEO فنٹیک کمپنی، یہ کمپنی میں یہ ان کو CEO چاہیے، یا رسپانسبلٹی اور 7 مارچ 2024 لاسٹ ڈیٹ ہے۔ تو بہت سارے یہ ایڈورٹائزمنٹ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ میں آپ کے ساتھ جو شیئر کرنے جا رہا ہوں، جو پنجاب پبلک کی آپ کرتے ہیں، جو پنجاب پبلک کمیشن کی طرف سے یہ جابس اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ تو یہ میرے ساتھ رہے گا، میری ویڈیو کو اسکپ نہ کیجیے گا۔ یہ میں پہلے بتا چکا ہوں، سوری، میں آپ کے ساتھ یہ مزید جو ایڈ ہے وہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں۔ یہ اس کے علاوہ کیریئر اپرچونٹی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، چیف فنانسیکل آفیسر، CFO کی جابز ہے جی۔ اس کے علاوہ کیریئر اپرچونٹی پروجیکٹ مینیجر، کنٹریکٹ مینیجر، پلاننگ مینیجر، یہ جابز ہیں جی۔ یہ پرائیویٹ کمپنی ہے، یہ PPL کی ہے، یہ ٹریننگ ہے۔ یہ پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ میں یہ ٹریننگ انجینئر کی ہے، پیٹرولیم انجینئر، میکینیکل، الیکٹریکل، یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ساری یہاں پہ ایڈورٹائز ہے۔ یہ پہ مینشن ہے اور ٹو اپلائی، آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے، 18 مارچ سے پہلے پہلے آپ نے اپلائی کرنا ہے، تو ظاہر لازمی آپ نے نوٹ کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جو جابز ہیں جی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، اس کے آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ اور اس کے علاوہ یہ مختلف جابز ہیں جی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جابز کافی ساری ہیں، اور میں آپ کے ساتھ تو جو جابز شیئر کرنے جا رہا تھا یہ ہے پنجاب پبلک کمیشن کی، یہ بھی ہے انٹیلیجنٹ آفیسر کی ہے، 43 پوسٹ ہیں۔ اس کے بارے میں پہلے بتا چکا ہوں، پنجاب کونسل کی ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے جی، آپ یہاں پہ مزید جابز کے لیے میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر جابز اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جابز ہے جی، پروفیسر کی ہے، 1 پوسٹ ہے۔ اس کے علاوہ پروفیسر یہ کمیونیکیٹ میڈیسن کی 3 پوسٹ ہیں، ایسوسیٹ پروفیسر، اور یہ 1 پوسٹ ہے، اسسٹنٹ پروفیسر، یہ 1 پوسٹ ہے۔ اس کے علاوہ پروفیسر آف OBST کی 4 پوسٹ ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ یہ نئی یہ نئی ایڈورٹائزمنٹ میں جابز ہیں جی، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ جو اپلائی کرنے کے لیے پنجاب پبلک کمیشن کی طرف سے جو جابز آئی ہیں، وہ آپ نے پنجاب پبلک کمیشن کی طرف سے جو ویب سائٹ ہے اس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں جا کے۔ تو اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ پنجاب پبلک کمیشن کی طرف سے جو جابز ہیں جی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے یہ دکھا دیتا ہوں۔ یہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کی جو ویب سائٹ ہے، آپ اس پر جائیں گے تو 18 مارچ 2024 سے پہلے پہلے آپ نے اپلائی آن لائن کرنا ہے، اپنی فیس اور ڈاکومنٹ وہ فیس جمع کرائیں گے، اس کے بعد جو ڈاکومنٹ ریکوائرمنٹ ہیں وہ اس کے ساتھ اٹیچ کریں گے، اسی طرح آپ نے اپلیکیشن فل کرنی ہے۔ تو مجھے دے اجازت، نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، اللہ حافظ۔